जिंदगी तेरे बिना थी अधूरी, पूरी तुझे मिलकर हो गई। प्यार की हिजर से है गहरी यारी, दुनिया का है दस्तूर यही। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है? मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूले। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूले। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूले। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें,
اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیمان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وہاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیمان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وہاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیمان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وہاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیمان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وہاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔
ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशिन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशिन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशिन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशिन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है
اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیمان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیمان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیمان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں،
اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیم خان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیم خان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیم خان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیم خان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔
ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जियो टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशन नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी।
ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जी टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़, जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशिर नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जी टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़, जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशिर नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जी टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़, जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है सच्चा प्यार। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लेकर आशिर नदीमान ने डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले हैं अब्दुल कदवानी। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा जी टीवी पर आने जा रहा है। प्यारे दोस्तों, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड फिरोज खान। और दोस्तों, अब बात करते हैं कि यह ड्रामा कब आने वाला है और इसकी कितनी एपिसोड होगी। प्यारे व्यूवर, इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल सच्चा प्यार का न्यूज़, जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। यह ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें।
مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیمان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل سچا پیار کا نیوز، جو کہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے سچا پیار۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشن ندیمان نے، ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے ہیں عبد القدوانی۔ ڈرامہ سیریل سچا پیار میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ جی ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ فیروز خان۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے اور اس کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی۔ پیارے ویور، اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔